बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। सर रिक्वेस्ट है कि बहुत गौर से इस ब्लॉग को सुनिएगा, देखिएगा और कमेंट सेक्शन तक ज़रूर जाइएगा, क्योंकि थोड़ा डिफरेंट किस्म की न्यूज़ आपके साथ शेयर करूँ जो इस वक्त समातों तक पहुँच रही है, उससे थोड़ा ज़रा मुख्तलिफ है। पीपल्स पार्टी को ग्रीन सिग्नल मिला है आसिफ अली जरदारी साहब की कुछ वजाहतों के बाद। उस ख्याल को भूल जाएं कि किसी को 2/3 मेजोरिटी या क्लीन स्वीप मिल जाएगा, बिल्कुल भी नहीं। जो ख़बरें मैं आपके साथ अभी डिस्कस करूंगा आपको पता चलेगा। रात गए जरदारी साहब ने, रात गए नून लीग की अच्छी खासी विकटें गिराई हैं जी, और पावर शिफ्ट नहीं हो रही, पावर मज़ीद डिवाइड हो रही है, जिसकी बिना पर मैं आपको कह रहा हूँ काफ लीग ने अलहदगी, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी जो नून लीग के साथ अपना शेयरेंस करने जा रही थी जनाब, वो भी अब मुखालिफ इत्तेहाद नून लीग से बनाने का उन्होंने फ़ैसला कर लिया है। और ऊपर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो ऑनलाइन जलसा है उसने तो तारीख़ रकम कर दी। तो बिल्कुल डिफरेंट चीज़ पोर्ट्रे हो रही है। मैंने आपको ये कहा था कि वो लोग जिनको बहुत तसल्ली है और इस तकिए के ऊपर लिख के सोते हैं कि हमारा फ़लाना ओहदा है 2024 के इंतखाबात के बाद, उन सबको सरप्राइज़ मिलेगा। जो इस ख्वाब के साथ सोते हैं उनके बहुत से सरप्राइजेस मिलेंगे। तो कर लेते हैं आपके सामने जी। सबसे पहले तवक्को के ऐन मुताबिक जनाब, जब इमरान खान जेल में नहीं भी थे ना, तो जब भी वो ऑनलाइन कोई ख़िताब करते थे, ऑनलाइन एक्टिविटी करते थे या ट्विटर की किसी स्पेस के ऊपर आते थे ना, तो उस रात को ऐसा होता था, थोड़ी देर पहले ना बाकायदा तौर पर एक अदद शार्क होती थी, शार्क मछली ना, वो समंदर के नीचे घुसती थी और वो ऑप्टिक फाइबर जो होती है ना, ज़ेरे समंदर जो है पानी, वो जो इंटरनेट की जो तार होती है इंटरनेट, उसको खा जाती थी। और जैसे ही इमरान खान साहब का ख़िताब ख़त्म होता था या वो जो डिजिटल मीडिया की जो एक्टिविटी थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो ख़त्म होती थी ना, उसके बाद क्या होता था कि वो जो फाइबर काटती थी वो मेंटेनेंस फ़ौरन हो जाती थी। यानी उस वक्त जब तक एक्टिविटी थी मेंटेनेंस चल रही होती थी, जैसी एक्टिविटी ख़त्म होती थी मेंटेनेंस का काम ख़त्म हो जाता था। तो ये सब होता था और यही हुआ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कल वर्चुअल जलसा किया, 9 बजे जलसा था और आपको पता रिकॉर्ड बनाने जा रही थी तमाम सोशल मीडिया की मीडियम, चाहे यूट्यूब हो, फेसबुक हो, ट्विटर हो, टिकटॉक हो, इन सब में आपको पता है बहुत बड़ी तादाद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। तो 9 बजे ये जलसा करना था, 8 सवा 8 बजे ना तमाम सोशल मीडिया बिठा दिया जी, बैठ गया सोशल मीडिया, ठीक है। और बैठा ऐसा कि पीटीआई ने सबको ब्लॉक कर दिया, ट्विटर भी ब्लॉक कर दिया, फेसबुक भी, यूट्यूब भी, और टिकटॉक भी। एक प्रॉक्सी तक से नहीं खुल रहे थे ये लिंक्स, ओपन नहीं हो रहा था। लेकिन इसके बावजूद आपको पता है पाकिस्तान मशहूर है सबसे ज़्यादा पॉर्न साइट्स देखने में। जब वो इन सारी पाबंदियों के बावजूद देख लेते हैं, दुनिया के टॉप कंट्रीज़ के अंदर है, तो वही उन्होंने ये क्यों नहीं देखना, यहाँ कोई ना कोई जुगाड़ लगी और फिर अच्छी खासी डिजिटल फुटप्रिंट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने रात को छोड़े और बहुत बड़ी तादाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये डिजिटल जो जलसा है, वर्चुअल जलसा, जी हाँ, इसको देखने में कामयाब हुई है। लाखों की तादाद में लोग इकट्ठे थे चीज़ जलसे के अंदर और स्पेशली ट्विटर पर लाख से ज़ायद लोगों ने देखा। इसके अलावा यूट्यूब के अलहदा थे, फेसबुक के अलहदा थे और टिकटॉक के अलहदा थे, यानी सब की तादाद अलहदा अलहदा थी। तो मतलब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कामयाब हुई है रात को और जो करना चाहती थी वो कर लिया, जो पैगाम पहुँचानी थी वो पहुँचा लिया। इंटरनेट बंद किया, जब इंटरनेट बंद किया तो बंद करने के बाद उन लोगों को भी मैसेज पहुंच गया जिनका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कोई ताल्लुक़ नहीं था या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अभी सियासत में कोई इंटरेस्ट नहीं रखती। जब उनका इंटरनेट बंद हुआ तो ओहो ये डिजिटल जलसा क्या है, उन तमाम ना वही बात आ गई। जब आप किसी को बंद करते हैं, जब आप किसी को पाबंद करते हैं, जब किसी को कंप्रेस्ड करते हैं, जब ताकत का इस्तेमाल करते हैं तो वो चीज़ें दबती नहीं हैं, वो चीज़ें बढ़ती हैं। और आपने ना चाहते हुए भी पीटीआई, आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इंतखाबी मुहिम में की जो आग है ना, उस पर आपने पेट्रोल नहीं हाई ऑक्टेन डाल के ना उसको मज़ीद चकाचौंध कर दिया। जी हाँ, वो चौमुखी आग कर दिया आपने ये सारी करके। यही तो समझ आ रही है कि यार इनको समझाने वाला कोई नहीं, पता इतने बड़े बड़े डिपार्टमेंट लेके बैठे हुए। अच्छा उधर जी हाँ, काफ लीग ने भी बड़ी हैवी सीटें मांगी हैं जनाब नून लीग से। चौधरी सालेक हुसैन साहब ने मीडिया से गुफ्तगू की। सबसे पहले तो उन्होंने कहा कि जी हमने तो सीट एडजस्टमेंट की बात ही नहीं की, अभी तक हमारी बात ही नहीं हुई है नून लीग के साथ। मगर साथ ही एक बहुत बड़ा फैसला भी उन्होंने सुना दिया और आप फैसला सुन लें। वो कहते हैं नेशनल असम्बली के काफ लीग, मुस्लिम लीग काफ, चौधरी शुजात हुसैन, जी हाँ, उनके साहब चौधरी सालेक मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कह रहे हैं, वो कह रहे हैं
کہ نیشنل اسمبلی کی 7 اور پنجاب اسمبلی کے 14 حلقوں سے مسلم لیگ کاف الیکشن لڑے گی۔ قومی اسمبلی کی 7 اور پنجاب اسمبلی کی 14، یعنی ٹوٹل 21 حلقوں سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ مانگی گئی ہے نون لیگ سے۔ اچھا، یہ تو نہ میاں نواز شریف صاحب دیکھ سکتے ہیں سیٹ ایڈجسٹمنٹ، نہ ہی نون لیگ دے سکتی ہے۔ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، کیونکہ یہ ساری ہاری ہوئی سیٹیں ہوں گی۔ جی ہاں، یہ آپ نے پاکستان تحریک انصاف کے عدم اعتماد کے بعد جو پنجاب کے اندر اور جتنے بھی آپ نے دیکھے ہوں گے انتخابات جو ہوئے تھے، ضمنی انتخابات، سب میں پاکستان تحریک انصاف جیتی تھی، کلین سویپ کیا تھا۔ تو یہ تو پوری نون لیگ کو بھی پتہ ہے۔ تو انہی سیٹوں پہ یعنی 21 حلقوں میں اپنے 21 کینڈیڈیٹ کمپرومائز کروانا ویسی موت ہوگی نا، کیونکہ جو نون لیگ کی جو کمیٹی جو نون لیگ نے بنائی تھی، اس کمیٹی نے کہا ایک آدھی سیٹ پہ تو آپ کر سکتے ہیں، اتنے حلقوں کے اندر نہیں کر سکتے۔ اب یہ تو ہو گیا کاف لیگ کا حال۔ ادھر استحکام پاکستان پارٹیز کے سلسلے میں بھی پرسوں آپ کو پتہ ہے جب ہمایوں اختر صاحب استحکام پاکستان پارٹی میں شامل ہو رہے تھے، تو اس ٹائم علیم خان صاحب نے کہا تو ابھی تو ہمارا کوئی ایسا فیصلہ ہی نہیں ہوا سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا مسلم لیگ نون کے ساتھ۔ تو اور ویسے بھی کل رات سے سما نے خبریں چلانا شروع کر دیا نون لیگ کے خلاف۔ انہوں نے تو باقاعدہ نون لیگ کا سوشل میڈیا تردیدیں کر رہا ہے، اسپیشلی مریم نواز صاحبہ کے اوپر خبریں چلانا شروع کر دی، اور ادھر پریشر تو ہے۔ تو بہرحال یہاں تک چیزیں، اور نہ استحکام پاکستان پارٹی سے بھی بات نہیں بن رہی اور کاف لیگ سے بھی بات نہیں بن رہی، ٹھیک ہے جی۔ اور بڑی ذمہ داری کے ساتھ میں آپ سے بات کر رہا ہوں، اور سرپرائز نون لیگ کو مل رہا ہے، اور اس کی وجوہات ابھی میں آگے چل کے بتاتا ہوں۔ 35 الیکٹیبلز تھے جنہوں نے یہ تسلی دی تھی نون لیگ کو، میاں نواز شریف صاحب کو یا شہباز شریف صاحب کو یا مریم نواز صاحبہ کو، کہ ہم اپنی پوری طاقت کے ساتھ، الیکٹیبلز یعنی جنہوں نے ہر حال میں جیتنا ہوتا ہے، جن کو یقین ہوتا ہے اللہ کے اندر ان کی ذات کا اثر و رسوخ بہت ہوتا ہے، تو انہوں نے یقین دلایا تھا کہ ہم نون لیگ میں شمولیت اختیار کریں گے۔ وہی خسرو بختیار وغیرہ والا گروپ، جی ہاں، انہوں نے اب انکار کر دیا نون لیگ میں شمولیت سے۔ انہوں نے کہا ہے ہم آزاد حیثیت سے الیکشن لڑیں گے۔ اب آزاد حیثیت سے الیکشن لڑنے کا مطلب ہے یہ جہانگیر خان ترین کے لوگ ہیں، جی ہاں، یہ 35 افراد جو آزاد حیثیت سے لڑیں گے، ان کو جہانگیر خان ترین لے لیں گے، مطلب اسٹیبلشمنٹ لے لے گی۔ جہانگیر خان ترین کون سے آفاقی آدمی ہیں، جس لیے بنائی گئی تھی وہ مقصد کامیاب ہو رہے ہیں۔ تو یہ مطلب یہ ایک علیحدہ گروپ بن رہا ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ تمام چیزیں جو جہانگیر خان ترین ان آزاد کو لے جائیں گے، جیسے پہلے بھی جہاز چلے تھے وہ ابھی بھی وہ چلا دیں گے۔ تو نواز شریف صاحب کو ابھی تک جنوبی پنجاب گئی نہیں ہے، اس سے پہلے ان کو یہ دھچکا لگا، یعنی گیم ہیوی ہونے جا رہی ہے۔ اور اس کی وجہ بھی یہی ہے نا، کیونکہ لگ بھی ایسا رہا ہے کہ نون لیگ کے ساتھ ہلکا ہلکا سا ہاتھ ہو رہا ہے، یا ہاتھ تقسیم ہو رہا ہے، میں اب یہ کہہ دوں، وہ نظر آ رہا ہے۔ اور جو لوگ نون لیگ میں جانا چاہ رہے تھے، وہ اب زرداری صاحب نے ایک وضاحت کی ہوئی ہے نا، آپ کو پتہ ہی ہے، آمن میر صاحب کے سامنے، تو انہوں نے اب پیپلز پارٹی میں، وہ لوگ جو نون لیگ میں جاتے ہیں وہ پیپلز پارٹی میں آ رہے ہیں، یہاں تک کہ سرفراز بگٹی صاحب کی بھی شہر اقتدار میں ہوا ہے جی، کہ وہ پیپلز پارٹی کی ٹکٹ سے الیکشن لڑیں گے۔ وزیر داخلہ جنہوں نے بھی استعفیٰ دیا، نگران وزیر داخلہ، پہلے جنہوں نے کہا تھا میں نون لیگ میں ہوتا اگر میں نگران وزیر داخلہ نہ ہوتا، تو کیونکہ 2 دن پہلے انہوں نے بلاول بھٹو کے ساتھ ایک پریس کانفرنس بھی سرفراز بگٹی صاحب نے کی تھی استعفے دینے سے 2 دن پہلے یا 1 دن پہلے، وہ بھی انہوں نے کی تھی، تو بٹھا کر ان کو ساتھ بٹھا کر انہوں نے پریس کانفرنس کی تھی، اور میرے خیال ہے 14 کی کوئی وال تھی جہاں محترمہ بینظیر بھٹو کی تصویر لگانی تھی، وزارت داخلہ کی کوئی اس ٹائپ کی کوئی چیز تھی۔ تو یہ ہے وہ ان کے متعلق ہے کہ وہ پیپلز پارٹی سے الیکشن لڑیں گے جی، سرفراز بگٹی صاحب۔ صاحبزادہ حامد سعید کاظمی صاحب، حج اسکینڈل والے جی، وہ چلے گئے تھے پی ٹی آئی میں پیپلز پارٹی سے، کل واپس آ گئے جی، اور وہ آگے جمال رئیسانی جو ینگسٹ نگران وزیر تھے، جی ہاں، انہوں نے بھی استعفیٰ دے دیا، نواب رئیسانی کے بیٹے تھے جناب، وہ بھی زرداری صاحب کو جوائن کر گئے۔ تو یہ رہ گئی، یہ جوائننگ تو بڑی مزیدار ہوئی ہے، مطلب پاور ڈیوائیڈ ہو رہی ہے۔ مکمل کلین سویپ کا خیال ذہن سے نکال دیں، اور میجورٹی کا 2/3 میجورٹی کا سوچنا بھی نہیں ہے، گندے ہو جائیں گے، جہاں سوچنا بھی نہیں ہے۔ یہ سب ملاقاتیں زرداری صاحب کے ساتھ اس لیے ہو رہی ہیں کہ انہوں نے بلاول صاحب کی لائن سے پیچھے ہٹے ہیں، ان کے موقف سے پیچھے ہٹے ہیں۔ تبھی تو کل کے پی میں کہا تھا کہ ہم پی ٹی آئی سے انتخابی اتحاد نہیں کریں گے، اس بات کے کہنے کے بعد ہی یہ سب ہوا ہے۔ پنجاب میں ابھی بھی ہے ان کی بات۔ آپ کو کیا لگتا ہے کامنٹ سیکشن میں مجھے بتائیے گا، اپنا بہت خیال رکھیں، چینل دیکھ رہے ہیں تو چینل سبسکرائب کر دیں، یہ بٹن دبا دیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔